अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IRK न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। तहरीक इंसाफ का इस वक्त सबसे बड़ा मसला उनके इंटरनल क्राइसिस है, उनके अंदरूनी इख्तलाफात हैं और एक नज़म का ना होना है। देखें ना, मैं आपको अगर अर्ज़ करूँ सर कि इस वक्त यानी PTI का कोई सेंट्रल कोऑर्डिनेशन कोई फोरम मौजूद नहीं है। जो एक बनाया गया है वो भी अभी तक गैर मौसर है। आप अंदाज़ा लगाएं कि दुनिया की 5 बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज़ में से एक जो पॉलिटिकल पार्टी है जो इस वक्त हालत जंग में है, जिनका लीडर जेल में है, उस पार्टी की आप सूरत हाल देखें कि उस पार्टी की कोई सेंट्रल कोऑर्डिनेशन फोरम ही नहीं है। कोई एक ऐसा फोरम नहीं है जिस पे तमाम जिम्मेदारान बैठ के बात कर सकें, कि जिसके अंदर तमाम रीजनल सदूर हों, तमाम सेंट्रल टीम हो, जिसके अंदर तमाम अपोजिशन लीडर हों। वो जो बनाया भी गया एक फोरम वो भी गैर मौसर है इस वक्त तक। अभी तक सलमान अकबर राजा साहब ने उसकी मीटिंग नहीं बुलाई। मसला इमरान खान साहब का ये है कि वो पूरे का पूरा डिपेंड कर रहे हैं तंजीमी मामलात में सलमान अकबर राजा साहब पर। इमरान खान साहब गौहर साहब को माइनस कर चुके हैं अपने कागजों में, उनको इमरान खान साहब रख चुके हैं सिर्फ कागजी कार्रवाई के लिए। इमरान खान साहब ने उनको कोऑर्डिनेटर लगाया। अभी हम सेंट्रल बात कर रहे हैं जिनके पास अथॉरिटी है। अथॉरिटी इस वक्त एक ही शख्सियत के पास है जिनका नाम है सलमान अकरम राजा साहब। और इस वक्त इमरान खान साहब अपनी पूरे पाकिस्तान में से अगर किसी को अपने साथ सबसे ज्यादा मुखलिस समझते हैं तो वो सलमान राजा साहब को समझते हैं, इसलिए उनको सेक्रेटरी जनरल लगाया है और उनको अथॉरिटी दी है। और वो एक ही बंदा जिस पे वो सबसे ज्यादा डिपेंडेंट है, अगर सबसे बदतरीन अगर किसी की तंजीमी कार कर दी है तो वो भी सलमान राजा साहब ही है। कि वो बंदा जिस पे इमरान खान डिपेंड कर रहा है, वो इमरान खान की बहनों के साथ जो कुछ हुआ डाला के बाहर, उससे अगले दिन बुध वाले दिन वो सेंट्रल टीम की पॉलिटिकल कमेटी की मीटिंग नहीं तलब कर सका। वो 6 महीने से कोर कमेटी का इजलास नहीं कर सका। वो उस दिन प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर सका। वो उस दिन कोई रिएक्शन नहीं दे सका। इससे ज्यादा मामला क्या होने, इससे ज्यादा बदतरीन सरेंडर क्या होने। मसला यह है कि फिर इंटरनल लड़ाइयां जहां पे सलमान अकबर राजा साहब की का इख्लाफ होगा अली हमजा साहबा के साथ, अली हमजा का इख्लाफ होगा किसी और के साथ, रीजनल प्रेसिडेंट्स उस तरह से चीफ ऑर्गेनाइजर को नहीं मानेंगे, चीफ ऑर्गेनाइजर के और लोगों से मसले होंगे। भाई इनमें से कई जगहों पे एक साइड ठीक होगी, कहीं पे दूसरी साइड ठीक होगी, लेकिन हम तो ओवरऑल बात कर रहे हैं ना। इतनी इमरान खान की और इदारों की आपस में लड़ाई नहीं है जितनी PTI के अंदर एक दूसरे से इनकी लड़ाई है आपस में। कि वो पार्टी जिसने इमरान खान को रिहा कराना था, उस पार्टी के हालात ये हैं कि उसका सेक्रेटरी जनरल को 2 दिसंबर को इमरान खान कहते हैं कि पॉलिटिकल कमेटी बनाओ, 12 दिसंबर को पॉलिटिकल कमेटी बनाते हैं और 17 दिसंबर तक उसका इजलास भी नहीं बुलाया जाता। अच्छा, फिर एक और बात, इन्होंने उसमें रख दिया महमूद तन्हा जगजई साहब को और महाराज नासिर अब्बास साहब को पॉलिटिकल कमेटी में। इस कमेटी में उनको डाला, उन दोनों ने इस कमेटी का हिस्सा बनने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि हम इस कमेटी में नहीं बैठेंगे, ये आपकी पॉलिटिकल कमेटी है, हमारे साथ एक इत्तेहाद में जरूर है, इमरान खान ने हमें जो जिम्मेदारियां दी वो ठीक है। अब उसके ऊपर एक एपिक्स कमेटी बननी थी, नाम उसका कोई भी हो सकता है, लेकिन एपिक्स कमेटी बनी जो 6 या 7 रुकनी है, जिसमें दोनों ये होंगे, अचकजई साहब अलामा साहब होंगे, सुहेल अफरीदी साहब होंगे, सलमान राजा साहब होंगे, शायद असद कैसर साहब हो, शायद मुस्तफा नवाज खोकर साहब हो। इस तरह से वो अभी तक सलमान राजा साहब नहीं बना सके, अभी तक नहीं बना सके। भाई मसला यह है, इमरान खान के केसेस नहीं लग रहे, सलमान अकबर राजा साहब कोई मौसर हिकमत अमली नहीं बना सके ILF के साथ बैठ के कि कैसे हमने अदालतों पे दबाव बढ़ाना है कि वो केस लगाएं, नहीं कर सके। देखें इस वक्त इमरान खान की बहनें, मैंने तो अपनी वीडियो में कहा है कि इसको नाम आप नाराजगी का देख लें, दे लें आप, नाम दे लें शिकवे का, शिकायत का, मतलब जो भी आप इसको नाम देना चाहें, लेकिन मैं अपनी खबर पे कायम हूँ कि इमरान खान साहब की बहनें ये समझती हैं कि PTI बतौर जमात कोई ऐसी मौसर हिकमत अमली नहीं बना सकी जिससे वो इस हुकूमत को, निज़ाम को मजबूर कर सके कि इमरान खान के साथ मुलाकात करवाई जाए। वो कहती है कि जो पार्टी इमरान खान से एक मुलाकात बहाल नहीं करवा सकती वो इमरान खान को कहाँ रिहाई करवाएगी। और वो ये समझती हैं कि अब पार्टी को एक्सट्रीम स्टेप लेना चाहिए, और वो इस हद तक समझती हैं कि KP के रास्ते मुकम्मल तौर पर बंद कर देने चाहिए अगर इमरान खान से मुलाकात के ऊपर पाबंदी इसी तरह से रहती है। देखिए बात यह है कि ये चीज़ मैं आपको अर्ज कर दूं कि इस वक्त गौहर साहब और PTI की सेंट्रल लीडरशिप जो है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा दबाव है, उस लीडरशिप के ऊपर जो चाहते हैं कि हमें 100% मफाहमत की तरफ जाना चाहिए, हमें 100% बातचीत की तरफ जाना चाहिए, जो बिल्कुल एजिटेशन नहीं करना चाहते। उनको इमरान खान की बहनों का गुस्सा नजर आ रहा है कि अगर अगले हफ्ते मुलाकात ना हुई तो बहुत एक्सट्रीम स्टेप लेना पड़ेगा, इनके पास कोई और चारा नहीं है। और मैं आपको बता दूं कि अगर अगले मंगल को इमरान खान साहब की बहनों की इमरान खान के साथ मुलाकात ना हुई तो उनकी बहनों के सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है और वो फट पड़ेंगी। वो बातें करेंगी कि इनकी PTI की बाहर लीडरशिप सारी अवाम की नज़रों में ना फारिग हो जाएगी। जिस दिन इमरान खान की ये लीडरशिप दरमियान में माइनस हो गई ना,
تو لوگوں کو میسج مل جائے گا کہ آپ لوگوں نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ کس طرح سے انہوں نے عمران خان کو رہا کروانا ہے. پورے آپ کے ریجن میں لیڈر لیس ہی افیکٹو رہی ہیں چیزیں, ٹھیک ہے. یہاں پہ جو رکاوٹ ہیں وہ یہ لیڈرز ہی ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ لوگ ان پہ ڈیپینڈ کر رہے ہیں اور یہ جو کر رہے ہیں وہ آپ کے سامنے ہے. عمران خان صاحب کی بہنوں کا میں آپ کو پریڈکٹ کر رہا ہوں, میرے پاس خبر نہیں ہے, نہ میری عمران خان کی بہنوں سے میرے کو رابطہ ہے, نہ میری کو بات ہوئی ہے. میں آپ کو پریڈکٹ کر رہا ہوں اگر اگلی منگل کو عمران خان سے ملاقات نہیں ہوتی تو عمران خان کی بہنیں وہ سچ بولیں گی, اور وہ چیزیں جو نہیں بول رہی کسی حکمت کے تحت وہ بولیں گی, اور یہ فارغ ہو جائیں گے. اور اس لیڈرشپ کے ساتھ جو یہ ہے, اب میں اگلی بات نہیں کرتا, وہ بہت سخت ہو جائے. اب مسئلہ یہ ہے نا, وہ ٹمپریچر کو بڑھاتے ہی چلے جا رہے ہیں نا. اب اس ٹمپریچر کو آگے چینلائز کیسے کرنا ہے, کیا کوئی لانگ مارچ کرنا ہے, پاکستان بند کرنا ہے, یہ فیصلہ سہیل آفریدی نے نہیں کرنا, یہ فیصلہ پارٹی نے کرنا ہے, یہ فیصلہ علامہ ناصر عباس صاحب اور محمود خان چکزئی صاحب نے کرنا. لیکن ایک بات ٹھیک ہے جو بات آپ کر رہے ہیں, سہیل آفریدی صاحب یہ بات کہتے ہیں, اور یہ بات کلیئر ہے کہ عمران خان صاحب کے ٹویٹ میں موجود ہے کہ جو بھی فیصلہ کریں گے وہ یہ دو شخصیات کریں گے, اور پارٹی کے حوالے سے ان کی ڈائریکشنز اور انسٹرکشنز سلیمان راجہ صاحب پارٹی کو دیں گے, ٹھیک ہے. کہیں پہ بھی عمران خان نے یہ نہیں کہا کہ سہیل آفریدی لانگ مارچ کا فیصلہ کریں گے, ایجیٹیشن کی تاریخ وہ دیں گے, کہیں نہیں کہا. بلکہ عمران خان صاحب کی دونوں بہنوں نے کہا ہے, نورین نیازی صاحبہ نے بھی, علیمہ خانم صاحبہ نے بھی, کہ عمران خان نے ڈی چوکانے سے روکا ہے. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ سہیل آفریدی صاحب اب جتنی چیزیں آگے بڑھ رہی ہیں خود کو بری عظمیٰ قرار نہیں دے سکتے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب سہیل آفریدی صاحب کو بھی کوئی چیزیں اپنے ہاتھ میں لینی پڑیں گی پارٹی کے حوالے سے. کہ دیکھیں جب آپ کو نظر آ رہا ہے کہ آپ کی پارٹی کا سیکرٹری جنرل ناکام ہو گیا ہے, اس بیچاری کی کیپیسٹی نہیں ہے, تو کسی کو تو آگے بڑھنا ہوگا نا. اور آگے اگر کسی کو بڑھنا کسی کا فرض ہے تو وہ سہیل آفریدی ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ چابی والے کھلونے نہیں ہیں, وہ کمپرومائز نہیں ہے, وہ لے لے نہیں ہے, وہ اردلی نہیں ہے, وہ عمران خان کے ساتھ مخلص ہیں. لیکن اس عمران خان کے ساتھ اخلاص کا آپ نے کیا کرنا ہے کہ جب وہ اپنی اتھارٹی کو ایکسرسائز نہ کریں, جب وہ چیزیں ان سے کنٹرول ہی نہ ہو رہی ہوں, جب وہ چیزوں کو میں آپ کو کیا عرض کر رہا ہوں, دو کو عمران خان نے کہا پولیٹیکل کمیٹی تشکیل دیں. جب آپ حالت دیکھیں, جب آپ حالت جنگ میں ہوتے ہیں تو آپ کا ایک وار روم ہوتا ہے نا, آپ کی سینٹرل کوارڈینیشن ہوتی ہے نا, وہاں سے اسٹریٹجیز ٹھیک ہے, وہاں پی ٹی آئی حالت جنگ میں, اور اس کی کوئی وار روم ہی نہیں ہے, اس کا کوئی کنٹرول روم ہی نہیں ہے, ان کا کوئی سینٹرل کوارڈینیشن کا فورم ہی نہیں ہے, تو پھر بات ختم ہو گئی نا. پی ٹی آئی کے جو لوگ اس وقت انگیج ہیں بھی صحیح نا, جو جب بات چیت جا کے کرتے ہیں, وہ پتہ کیا کرتے ہیں, سر ہم کمزور لوگ ہیں, آپ بڑے لوگ ہیں, ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, عمران خان تو جیل بیٹھ کے ایسی چیزیں کہہ دیتا ہے, ہم بھی سمجھتے ہیں وہ ٹھیک نہیں ہے, سر ہم آپ سے رحم کی اپیل کرتے ہیں, سر آپ بڑے ہیں, سر آپ مہربانی کریں. اس طرح سے مذاکرات ہوں گے, اس طرح سے بات چیت ہوگی. پاور ٹاکس ٹو پاور. آپ اس طرح سے آپ جا کے اور لیٹ جائیں گے اور پاؤں میں بیٹھ جائیں گے تو آپ کو جوتے ہی پڑیں گے, اور آپ کو جوتے پڑے ہیں نا اڈیالہ کے باہر. میں یہ توقع کر رہا ہوں کہ اگر تحریک تحفظ عین پاکستان پی ٹی آئی کے اوپر اور سلمان اکرم راجہ صاحب اور پی ٹی آئی کی تنظیم پہ ڈیپینڈنٹ رہی تو تحریک تحفظ عین پاکستان کا بھی وہی انجام ہوگا جو پی ٹی آئی کی تنظیم کی جو صورتحال. تو ناظرین یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.